औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। सूरह हामीम सजदा हम करें। सूरह फुस्सिलत पारा नंबर 25 है और इसका लास्ट रुकू आज हम करेंगे, रुकू नंबर 6। तो देखिए आयत नंबर 47 से देखें। इलैहि युरुद्दु इल्मुस्साअत वमा तख़रुजु मिन समरातिन मिन अक्मामिहा वमा तहमिलु मिन उन्सा वला तज़ाउ इल्ला बिइल्मी व यौमा युनादीहिम ऐना शुरकाई क़ालू अज़न्नका मा मिन्ना मिन शहीद व ज़ल्ला अन्हुम मा कानू यदऊना मिन क़ब्लु व ज़न्नु मा लहुम मिन महीज़ ला यस्अमुल इंसानु मिन दुआइल खैरि व इन मस्सहु हुश्शर्रु फयअसु क़नूत व इलैहि अज़क़नाहु रहमतम मिन्ना मिन बअदि ज़र्राअ मस्सतहु ला यक़ूलन्ना हाज़ा ली व मा अज़ुन्नु साअत क़ाइमतन व ला इन रुजिअतु इला रब्बी इन्ना ली इंदहु लल हुस्ना फलनुनब्बिअन्ना लज़ीना कफ़रू बिमा अमिलू व ला नुज़ीक़न्नहुम मिन अज़ाबिल गलीज़। तर्जुमा देखें। क़यामत का इल्म का हवाला अल्लाह ही की तरफ दिया जा सकता है और कोई फल अपने खौल में से नहीं निकलता और ना किसी औरत को हमल रहता है और ना वो बच्चा जनती है, मगर ये सब इसकी इत्तला से होता है। और जिस रोज़ अल्लाह ताला इन मुशरिकीन को पुकारेगा कि मेरे शरीक कहाँ हैं, वो कहेंगे कि हम आपसे यही एराज़ करते हैं कि हम में इस अक़ीदे का कोई मुद्दई नहीं। और जिन जिन को ये लोग पहले से यानी दुनिया में पूजा करते थे वो सब गायब हो जाएंगे और ये लोग समझ लेंगे कि इनके लिए कहीं बचाव की सूरत नहीं। आदमी का तरक्की की ख्वाहिश से इसका जी नहीं भरता और अगर इसको कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो नाउमीद हरासा हो जाता है। और अगर हम इसको कोई तकलीफ़ के बाद जो कि इस पर वाक़या हुई थी अपनी मेहरबानी का मज़ा चखा देते हैं तो कहता है ये तो मेरे लिए होना ही चाहिए था और मैं क़यामत को आने वाला नहीं ख्याल करता। और अगर मैं अपने रब के पास पहुंचाया भी गया तो मेरे लिए उसके पास भी बेहतरी ही है। सो हम इन मुनकरों को इनके सब किरदार ज़रूर बताएंगे और उनका सख्त अज़ाब का मज़ा चखाएंगे। तो जब कुफ़ार मक्का से कहा जाता था कि नेकी और बदी का पूरा बदला क़यामत में मिलेगा तो कुफ़ार अक्सर सवाल करते कि क़यामत कब आएगी, कब। इसका जवाब इन आयात में दिया जा रहा है कि ये कोई नहीं जानता कि क़यामत कब आएगी। इसका इल्म सिर्फ़ अल्लाह को है, किसी मखलूक का इसका इल्म नहीं है। अल्लाह का इल्म तो हर शय को मुहीत है, हत्ता कि कोई फल अपने खौल में से हो और कोई दाना अपने खोशे में हो, कोई मेवा अपने ग़िलाफ़ से बाहर नहीं आता जिसकी खबर अल्लाह को ना हो। नीज़ किसी औरत को जो हमल रहता है या किसी मादा जानवर के पेट में जो बच्चा मौजूद होता है, अल्लाह को सब का इल्म है। फिर आगे इस क़यामत के वाक़े का ज़िक्र है कि जब वो दिन आएगा तो अल्लाह ताला मुशरिकीन से फ़रमाएगा कि दुनिया में तो तुमने जिनको मेरा शरीक करार दे रखा था, अब इनको बुलाओ कि तुम लोगों को मुसीबत से बचाए। मुशरिकीन जवाब देंगे कि अब तो हम आपसे ही अर्ज़ करते हैं कि हमें कोई इस अक़ीदे का मुद्दई नहीं, हम गलती पर थे। और ये मान जाएंगे, लेकिन ज़ाहिर है तौबा के दरवाज़े बंद हो गए तो कोई खलासी का नतीजा नहीं है। दुनिया में तो दुनियावी तरक्की की ख्वाहिश से इंसान का जी नहीं भरता, दिन रात तरक्की तरक्की की रट और इसका खबत एन इंसान की ज़िंदगी का इंसान ने मकसद बना लिया। आज काफिर मुशरिक और बेदीन कौमों का समान इशरत देकर अक्सर मुसलमानों की भी राल टपकती है और इन्हें इन बेदीनों के नक्श कदम पर चलने को तरक्की का मेयार समझ रखा है।
ایک آدمی تھا، وہ ایک عالم کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ جی میں نے ایک فیکٹری لگانی ہے، آپ دعا کریں۔ تو اس عالم نے کہا کہ جی آپ کی تو آلریڈی ایک فیکٹری ہے۔ کہتے جی، تو کہتے ہیں آپ کی نمازیں پوری ہوتی ہیں جو آپ دو دو فیکٹریاں لگائیں گے تو عبادت کے لیے ٹائم؟ تو کہتا جی اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا، فیکٹری میں اتنا مصروف ہوتے ہیں کہ نماز کے لیے ٹائم ہی نہیں ہوتا۔ یہ انسان کی دیکھیں، یہ خسارہ ہے انسان کا۔ اتنا دنیا کے لیے تو اتنا کمانا جتنی دیر دنیا میں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اتنا عبادت کرنی ہے جتنی دیر آخرت میں رہنا ہے۔ یہاں پہ تو موت آ جائے گی، وہاں پہ تو موت آئے گی نہیں، وہاں تو ہمیشہ رہنا ہے۔ تو ہاں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا چاہیے، اتنا اللہ سے مانگنا چاہیے کہ اپنی ضرورتیں پوری کر سکے، اور اگر اللہ نے ضرورت زائد دی ہے تو اللہ کی مخلوق میں تقسیم کرنا چاہیے۔ اگلی آیات کو دیکھیں، وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ كَانَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ ثُمَّ كَفَرْتُمْ بِهِ مَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ هُوَ فِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنْفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ أَلَا إِنَّهُمْ فِي مِرْيَةٍ مِّن لِقَاءِ رَبِّهِمْ أَلَا إِنَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطٌ۔ ترجمے کو دیکھیں، اور جب ہم آدمی کو نعمت عطا کرتے ہیں تو ہم سے منہ موڑ لیتا ہے، کروٹ پھیر لیتا ہے، اور جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو خوب لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے۔ آپ کہیے کہ بھلا یہ تو بتاؤ کہ اگر یہ قرآن خدا کے یہاں سے آیا ہے تو پھر تم اس کا انکار کیسے کرو گے؟ ایسا شخص سے زیادہ کون غلطی میں ہوگا جو حق سے ایسی دور دراز مخالفت میں پڑا ہو؟ ہم عنقریب ان کو اپنی نشانیاں ان کے گرد و نواح میں دکھا دیں گے، اور خود ان کی ذات میں بھی، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ وہ قرآن حق ہے۔ تو کیا آپ کے رب کی یہ بات کافی نہیں کہ وہ ہر چیز کا شاہد ہے؟ یاد رکھو، وہ لوگ اپنے رب کے روبرو جانے کی طرف سے شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ یاد رکھو، وہ ہر چیز کو اپنے علم سے احاطے میں لیے ہوئے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں سورت کے آخر میں کفار و منکرین اس دھوکے میں ہے کہ کبھی خدا کے سامنے جانا اور ان سے ملنا ہی نہیں ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ ہر وقت ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو نعمت عطا کرتے ہیں تو وہ اللہ سے اور اللہ کے احکام سے منہ موڑ لیتا ہے، کروٹ پھیر لیتا ہے، جو انتہا درجے کی ناشکری و کفران نعمت ہے۔ اور حالت تنگی اور زر میں ایسے آدمی کو جب تکلیف پہنچتی ہے خوب لمبی چوڑی دعائیں کرتا ہے، یعنی مقصود ایک کافر انسان کی خصلت کو بیان کرنا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو کوئی نعمت، دولت، عزت، صحت، عافیت، فراوانی مال دولت ملتی ہے تو ان میں ایسا مگن اور مست ہوتا ہے کہ اللہ کو بھول جاتا ہے۔ تو یہ ناشکر کافر کی بھی یہاں پہ مثال دی گئی ہے۔ تو بات وہی ہے جو اللہ والے کہتے ہیں کہ خوشیاں سلاتی ہیں، غم جگاتے ہیں۔ تو بہرحال غافل بن کے زندگی میں رہنا یہ اللہ کو نہیں اچھا لگتا۔ سستی، کاہلی، بے فکری، یہ اللہ کو نہیں پسند۔ ایک چانس ملا ہے اس دنیا میں جس سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ ہمت والی زندگی انسان نے گزارنی، خواتین نے بھی اور مردوں نے بھی۔ ایک ہی سوال ہے، ناشکر کافر کی حالت بیان کریں۔ آیت نمبر 51 دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو دین کی فہم اور سمجھ کے ساتھ دین کا علم نصیب فرمائے، اور ہم کو قرآن پاک کی بتلائی ہوئی ہدایات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس دنیا کی زندگی میں آخرت کے زمانہ بنانے اور سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کفار مشرکین کی خصلت حرص سے ہم کو بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اپنی نعمتوں کا شکر گزار بندہ بنا کر زندہ رکھے اور اسی پہ موت نصیب فرمائے۔ یا اللہ، اب ہم کفار و مشرکین کی حالت پہ دنیا کی ترقی و حرص سے ان کا دل کبھی نہیں بھرتا، کیا شکایت کریں؟ ہم کو تو رونا اب ان اہل اسلام ہی کے لیے جنہوں نے مقصد حیات دنیا ہی کی ترقی کو بنا لیا، جس کے سامنے نہ حلال کی پرواہ ہے، نہ حرام کا خیال ہے، نہ فرائض کی ادائیگی ہے، نہ ممنوعات سے اجتناب ہے۔ بس
यहूद और नसारा की माशरत के दिल दादा हो गए, मगरबी जहनीत से दिल और दिमाग को रचा बसा लिया। ना आखरत की फ़िक्र है, ना ख्याल, ना अल्लाह का खौफ। गोया अल्लाह और इसके रसूल से कोई ताल्लुक़ ही नहीं। मेरे मालिक, हम सवाए आपकी ज़ात के और किससे फ़रियाद करें? कौन हमारी हालत को बदल सकता है? कौन हमारे दिलों को फेर सकता है? मेरे मालिक, या अल्लाह, हदायत आप ही के कब्ज़े कुदरत में है, आप ही से फ़रियाद और इल्तिजा है। उम्मत मुस्लिमा का भूला हुआ सबक फिर याद कर लेने की तौफीक अता फरमा दीजिए। सिरात मुस्तकीम पर चलना आसान फरमा दीजिए। अल्लाह सबको हदायत अता फरमा दीजिए। आमीन या रब्बुल आलमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मोमिनीन वल मोमिनात। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।